अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फोकस लाइफ रिहैब के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपकी होस्ट राहा रफ़ीक, डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट एंड सर्टिफाइड एडिक्शन प्रोफेशनल। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि फोकस लाइफ रिहैब के प्लेटफॉर्म से हम आपको डिफरेंट ड्रग एडिक्टेड और साइकेट्रिक इलनेस के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, और इसी तरह आज भी जो हमने आपके लिए टॉपिक जो चूज़ किया है वो नशे से मुतल्लिक है। और इसी टॉपिक पे बात करने के लिए आज हमने फोकस लाइफ रिहैब के जिन प्रोफेशनल माहिरीन को इनवाइट किया है उनमें हमें ज्वाइन किया है मिसिस समीना राना, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, फोकस लाइफ रिहैब। वेलकम टू द शो मैम। मैम, जैसे कि अक्सर सुनने में आता है कि फ़लाँ शख्स नशे की बीमारी का इलाज करवा कर आया लेकिन वो रिलैप्स हो गया, लेकिन हमारे यहाँ लोगों को दर हकीकत इतनी अवेयरनेस नहीं है कि ये रिलैप्स क्या है। काइंडली आप हमें बताएं कि ये रिलैप्स क्या होता है। बहुत शुक्रिया मिस राया। जब भी कोई शख्स या किसी शख्स को नशे की बीमारी का इलाज करवाया जाए और वो दोबारा से नशा कर ले या संभल के बिगड़ जाए या दोबारा से अपनी उसी हालत में आ जाए तो इसे हम रिलैप्स कहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता कि एक शख्स नशे की बीमारी का इलाज करवा कर आए और बैठे बैठे उसे नशे की क्रेविंग हो और वो नशा कर ले, बल्कि रिलैप्स की डेफिनेशन ऐसे है कि रिलैप्स एक मुकम्मल और मुस्तकिल अमल है और नशा कर लेना इसका इख्तिताम है। यानी कि इस प्रोसेस में बहुत से साइकोलॉजिकल, फिज़िकल एंड सोशल फैक्टर शामिल होते हैं। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे आसमान खाली हो तो बारिश नहीं हो सकती। बारिश के लिए पहले बादलों का आना, इकट्ठे होना और फिर बरसना होता है। इसी तरह कोई शख्स जब किसी भी शख्स का अपने रिकवरी प्रोग्राम पे तवज्जो न देना और जो चीज़ें उसको रिलैप्स होने से बचाने के लिए बताई जाती हैं उन पे अमल ना करना, तो वो फिर रिलैप्स हो सकता है। और वो कौन सी अलामत हैं जिनसे आइडिया लगा के घर वाले देख सकते हैं कि उनका प्यारा जो है वो रिलैप्स हो रहा है, ये दोबारा से नशे की तरफ जा रहा है? जी मिस राया, बहुत से सिम्टम्स होते हैं जिनके बारे में ना सिर्फ पेशेंट को बताया जाता है, उसको आगाही दी जाती है, बल्कि फैमिली को भी फैमिली सेशन में इसके मुतल्लिक मुकम्मल आगाही दी जाती है ताकि उन्हें भी मालूम हो कि उनके प्यारे में कौन कौन सी अलामत आ रही हैं, वो उसको नोटिस में लाएँ और वो फॉलोअप की सूरत में हमें आकर बताएं कि हमारे पेशेंट में ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। इसमें कुछ सबसे पहले जो हम चीज़ देखते हैं वो इमोशनली पेशेंट जो है रिलैप्स होने की कोशिश करते हैं, अपने इमोशंस पे काबू नहीं पा पाते, बहुत जल्द गुस्से में आ जाना और उसको काबू ना करना और गुस्से की हालत में फिर वो नशे की तरफ चले जाते हैं। तो एंगर मैनेजमेंट की भी उनको तरीके बताए जाते हैं, कोपिंग टेक्निक्स बताई जाती हैं, या लंबे अरसे से वो लोग नशा कर रहे होते हैं इलाज से पहले और उसके बाद इलाज में आने के बाद वो अपनी फैमिली लाइफ से, अपने सोशल सर्कल से कट चुके होते हैं। जब वो इलाज के बाद दोबारा जाते हैं तो उनको दोबारा फैमिली में एडजस्ट होने में या अपने वर्क प्लेस पे काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, जिसका स्ट्रेस वो ले नहीं पाते और उस स्ट्रेस को मैनेज नहीं कर पाते। इस वजह से भी वो लोग अक्सर बच्चे जो हैं वो रिलैप्स हो जाते हैं। इसके अलावा नींद के मसाइल बहुत आते हैं। नींद का कम आना, नींद का बिल्कुल ना आना या टूट के आना, इसके बारे भी मैनेजमेंट टेक्निक्स जो है वो अपना इलाज के दौरान में बता दी जाती है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि पेशेंट ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं ट्रीटमेंट के बाद, उन्हें लगता है कि अब हम कभी नशा नहीं करेंगे और अपनी रिकवरी की बजाय अपने दोस्तों की, अपने मिलने वालों की रिकवरी की फ़िक्र में पड़ जाते हैं, जो कि इनको रिलैप्स करवा देता है। अगर फैमिली देखे कि बहुत ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं तो वो उनको इस बात के लिए अलर्ट हो जाना चाहिए कि कुछ प्रॉब्लम चल रही है। इसके बिल्कुल अपोजिट ऐसा भी होता है कि बाज़ औक़ात पेशेंट बिल्कुल लो मूड में चले जाते हैं, चिड़चिड़ापन हल्का सा आना शुरू हो जाता है, मूड स्विंग्स आते हैं, वो अपने आप को तन्हा रहना पसंद करते हैं या फैंटेसी वर्ल्ड में रहना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि पेशेंट जो हैं वो अपनी डेली रूटीन को फॉलो ना करें, बहुत ज़्यादा सोने लग जाएं या लेट सोएं और दिन भर सोते ही रहें, उनके खाने पीने की रूटीन ख़राब हो जाए, कभी खाया कभी ना खाया, तो इस पे भी फैमिली को अलर्ट हो जाना चाहिए कि कुछ गड़बड़ हो रही है। हमारा एक प्रोग्राम होता है फॉलोअप। अगर पेशेंट को फॉलोअप के लिए कहा, फैमिली कहे कि फॉलोअप पे जाना है और फॉलोअप पे आने से इनकार करे या वो उसको डिलेइंग टेक्निक्स यूज़ करे कि मैं नेक्स्ट वीक चला जाऊंगा या भी मुझे ज़रूरत नहीं है, तो इस पे भी फैमिली को अलर्ट हो जाना चाहिए कि फॉलोअप पे क्यों नहीं जा रहा।
اس کے بعد ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ پیشنٹ میں جو ہے وہ سیلف پٹینس بہت زیادہ آ جائے، کانفیڈنس لوز کر جائے، کوئی اپنا فیصلہ نہ کر پائے اور عجیب طرح کے ذہنی انتشار میں مبتلا ہو جائے۔ جب وہ اتنا ذہنی انتشار میں، سٹریس میں آ جاتا ہے تو پھر اس کو لگتا ہے کہ مجھے اب نشہ ہی کر لینا چاہیے، کیونکہ میں تو ایک ناکام شخص ہوں، میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو ان تمام چیزوں کو فیملی کو بھی ویجیلنٹ ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے پیشنٹ کو بھی اپنے بارے میں معلومات ہونی چاہیے کہ میرے اندر یہ چینجز آ رہی ہیں، مجھے کہیں ریلیپس نہ کروا دیں۔ کیا ریلیپس ہونے سے بچا جا سکتا ہے؟ جی مس رایا، بالکل۔ ریلیپس پریونشن جو ہے وہ ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے اس ڈیزیز میں، اور ہمارا ٹریٹمنٹ سینٹر فوکس لائف ریہیب اس کے لیے نہ صرف پیشنٹ کو آگاہی دیتا ہے بلکہ فیملی کو بھی ایجوکیٹ کرتا ہے۔ ہمارے پروگرام کا ایک مکمل حصہ ہوتا ہے جس میں مختلف ٹیکنیکس بتائی جاتی ہیں کہ یہ گھر جا کر پیشنٹ کو کن کن حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ایموشنلی بھی اور بھی بہت سی پرابلمز ہو سکتی ہیں، تو اس سے کوپنگ ٹیکنیکس سکھائی جاتی ہیں، مینجمنٹ کے طریقے سکھائے جاتے ہیں۔ فوکس لائف ریہیب اگر ٹریٹمنٹ پرووائڈ کرتا ہے تو ریلیپس پریونشن کے اوپر بھی کام کر رہا ہے، تاکہ بہت سے لوگ جو نشے کے علاج تو کرواتے ہیں لیکن اپنی ریکوری کو مینٹین کرنے کے لیے ریلیپس پریونشن کے اوپر کس طرح سے کام کر سکتے ہیں؟ بالکل جی، دوران علاج پیشنٹ کو بتایا جاتا ہے کہ سگریٹ جو ہے وہ ایک گیٹ وے ہے ڈرگ کی طرف۔ اگر وہ سگریٹ نہیں چھوڑ سکتا یا نسوار نہیں چھوڑ سکتا تو وہ دوبارہ سے ریلیپس ہو جائے گا۔ اس کو ہم اپنی زبان میں کراس ایڈکشن بھی کہتے ہیں کہ اپنی نشے کو چھوڑ کر یہ سمجھنا کہ میں اس سے کمتر نشہ لے لوں گا تو مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ در حقیقت یہ اس کی غلط فہمی ہوتی ہے، یہ ڈینائل ہوتا ہے۔ یہ کمتر نشہ جس کو وہ سمجھتا ہے حقیقت میں وہ کمتر نہیں ہوتا، تو وہ نشہ اس کو دوبارہ اس کی چوائس آف ڈرگ کی طرف لے جائے گا۔ اس کے علاوہ پیشنٹ کی لائف میں کوئی گول کا نہ ہونا، لائف میں گول نہ ہونا، کوئی اپنی کوئی ریکوری پہ توجہ نہ دینا، نیند کو نہ دیکھنا، اپنی ڈیلی روٹین کو نہ دیکھنا، یہ تمام چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو ان کو ریلیپس کروا سکتی ہیں۔ مس امینہ، آپ نے فالو اپ کا نام لیا، آپ ہمارے ویورز کو کائنڈلی بتائیں کہ فالو اپ کیا ہوتا ہے اور اس کا ٹریٹمنٹ اور ریکوری کے اندر کیا رول ہے؟ فالو اپ جو ہے وہ علاج کا ایک حصہ ہے، کیونکہ نشہ ایک مکمل بیماری ہے اور یہ سالہ سال کا بگاڑ ہوتا ہے۔ یہ ایک دن میں نشے کے مریض نہیں بن جاتے، یہ سالہ سال کا بگاڑ ہوتا ہے، تو اس کا ٹریٹمنٹ بھی ایک لمبا عرصہ طلب کرتا ہے۔ تو اس علاج کو ہم دو حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیتے ہیں، ایک انڈور ٹریٹمنٹ اور ایک آؤٹ ڈور ٹریٹمنٹ۔ انڈور ٹریٹمنٹ میں پیشنٹ کو 7/24 ریہیب سینٹر میں رہنا ہوتا ہے، جہاں پر ان کے ماہرین اس کا جسمانی اور اس کا نفسیاتی علاج کرتے ہیں۔ جب وہ دیکھتے ہیں کہ مریض اس قابل ہو گیا ہے کہ وہ باہر جا کر نشے کے بغیر رہ سکتا ہے تو اس کا آؤٹ ڈور ٹریٹمنٹ شروع ہو جاتا ہے، جس کو ہم فالو اپ کا نام دیتے ہیں۔ تو فالو اپ کا جو شیڈول ہے وہ پیشنٹ کو جب ڈسچارج کرتے ہیں تو ساتھ میں دے دیا جاتا ہے۔ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی ڈرگ آف چوائس کیا ہے، وہ کتنا بہتر ہو رہا ہے، یا اس کو روز آنے کی ضرورت ہے یا ونس اے ویک آنے کی ضرورت ہے، تو اس کو مکمل طور پر اس کے مطابق شیڈول دے دیا جاتا ہے۔ آئی ہوپ ویورز کے ہمیشہ کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہا ہوگا، اور وہ تمام لوگ جو نشے کی بیماری کو جانتے ہیں اور اس کا علاج کروا چکے ہیں لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ ریلیپس کیا ہوتا ہے اور اس سے کس طرح سے بچا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اپنی ریکوری کو مینٹین کرنے کے لیے فالو اپ کا کیا رول ہے، تو وہ فوکس لائف ریہیب کے پیج کو وزٹ کر سکتے ہیں اور فوکس لائف ریہیب کے پروفیشنل ماہرین کے ساتھ بات کر کے اس بیماری کا علاج جو ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے آپ فیس بک کے پیج یا انسٹا کے پیج کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں یا فوکس لائف ریہیب کی ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارے یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ نیچے دیے گئے نمبر پر 24/7 کال کر کے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کی ہوسٹ راحہ رفیق، لیو لائف وتھ فوکس لائف۔ اللہ حافظ۔